अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम देखने वाले हैं कि लैंग्वेज प्रोसेसर और ट्रांसलेटर्स क्या होते हैं, इनकी टाइप्स देखेंगे। ट्रांसलेटर की, लैंग्वेज प्रोसेसर की टाइप्स कौन कौन सी हैं और कितनी टाइप्स के ये जो हैं हमारे पास ट्रांसलेटर होते हैं, किस लिए यूज़ किए जाते हैं, इनका मकसद क्या है, पर्पस क्या है, ये सब कुछ आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए जी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन रीड करते हैं। क्वेश्चन है क्या, एक्सप्लेन लैंग्वेज प्रोसेसर्स और ट्रांसलेटर। हमने लैंग्वेज प्रोसेसर और ट्रांसलेटर देखना होता क्या है। आल्सो एक्सप्लेन डिफरेंट टाइप्स ऑफ लैंग्वेज प्रोसेसर और ट्रांसलेटर। हमने इसकी टाइप्स भी देखनी है कि कितनी टाइप्स के हमारे पास लैंग्वेज प्रोसेसर या ट्रांसलेटर होते हैं। लैंग्वेज ट्रांसलेटर, language translator is a special software program that is used to translate the program written in high level language or assembly language into machine code। अच्छा जी, हमारे पास लैंग्वेज ट्रांसलेटर जो होता है ना, ये कोई हार्डवेयर नहीं होता, ये हमारे पास क्या होता है, एक स्पेशल सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है। ठीक है, एक स्पेशल जो है वो सॉफ्टवेयर होता है जिसे हम यूज़ करते हैं अपनी हाई लेवल या असेंबली लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए। हमें पता है कि कंप्यूटर जो है वो हाई लेवल लैंग्वेज को और असेंबली लैंग्वेज को जो है वो अंडरस्टैंड नहीं करता। कंप्यूटर जो है वो हमेशा मशीन लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करता है। सो हमने हमारे जो प्रोग्राम, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जो लिखे होते हैं वो हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे होते हैं। तो अब हमने अपने जो है हाई लेवल लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम्स को कंप्यूटर पर कैसे रन करवाएंगे, कंप्यूटर उन्हें कैसे अंडरस्टैंड करेगा, उनको अंडरस्टैंड करवाने के लिए हम एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर जो है वो यूज़ करते हैं, जो क्या करता है कि हमारी हाई लेवल लैंग्वेज को जो है या असेंबली लैंग्वेज को किस में कन्वर्ट कर देता है, मशीन लैंग्वेज में जो है वो कन्वर्ट कर देता है, ट्रांसलेट कर देता है। द लैंग्वेज ट्रांसलेटर इज़ नोन एज लैंग्वेज प्रोसेसर। हम इन लैंग्वेज ट्रांसलेटर को लैंग्वेज प्रोसेसर भी बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद क्या है जी, एवरी कंप्यूटर लैंग्वेज हैज़ इट्स ओन ट्रांसलेटर। अच्छा, जितने भी हमारे पास कंप्यूटर लैंग्वेजेस हैं उनके अपने अपने ट्रांसलेटर होते हैं। कि हमने कोई सी लैंग्वेज में अगर कोई प्रोग्राम लिखा है तो उसको मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए उसका अपना ट्रांसलेटर है। अगर हमने जावा में लिखा है तो जावा से हमने जो हाई लेवल लैंग्वेज है, जावा जो है वो हमारी हाई लेवल लैंग्वेज है, अगर उससे हमने मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करना है तो उसके लिए अलहदा से एक ट्रांसलेटर जो है वो यूज़ होता है, उसका अपना ट्रांसलेटर जो है वो यूज़ होता है। देयर आर 3 मेन टाइप्स ऑफ ट्रांसलेटर। ठीक है, हमारे पास जो है प्रोग्राम यूज्ड इन मॉडर्न कंप्यूटर लैंग्वेजेस। हमारे पास मॉडर्न कंप्यूटर लैंग्वेजेस में जो है वो 3 तरह के टाइप्स हैं किसके ट्रांसलेटर्स की जिस ट्रांसलेटर की जो है वो हमारे पास 3 टाइप्स हैं। पहली कौन सी है जी, हमारे पास पहली है कंपाइलर्स होते हैं, दूसरी इंटरप्रेटर्स होते हैं और तीसरी क्या होती है, असेंबलर्स होते हैं। इन्हें जो है वो हम एक एक करके देख लेते हैं। कंपाइलर क्या होते हैं जी, कंपाइलर जो होता है इज़ अ प्रोग्राम दैट ट्रांसलेट प्रोग्राम्स रिटन इन हाई लेवल लैंग्वेज इनटू मशीन लैंग्वेज एज अ होल। अच्छा जी, अब हमारे पास कंपाइलर क्या होता है, ये भी एक प्रोग्राम ही होता है। ठीक है, ये भी एक सॉफ्टवेयर ही होता है जिसे हम यूज़ करते हैं अपनी हाई लेवल लैंग्वेज को ट्रांसलेट करने के लिए, किस में, मशीन लैंग्वेज में। अपनी हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, कंपाइलर का यूज़ करते हैं। और कंपाइलर क्या होता है, ये भी एक प्रोग्राम ही होता है। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इसमें क्या करते हैं, हमारे पास एक पूरा कोड या एक पूरी फाइल जो है वो लिखी हुई है हाई लेवल लैंग्वेज में। तो अब ये क्या, कंपाइलर क्या करता है, इस पूरी फाइल को, ये देखें एज अ होल, इस पूरी फाइल को क्या करता है, उसको, ये हाई लेवल लैंग्वेज में लिखी हुई है फाइल, तो वो क्या करता है, इस पूरी फाइल को लो लेवल लैंग्वेज यानी मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है, पूरी की पूरी फाइल को। द सी एंड सी प्लस प्लस कंपाइलर आर एग्जाम्पल्स ऑफ कंपाइलर्स। ठीक है, सी और सी प्लस प्लस के जो हमारे पास कंपाइलर्स हैं, ये कंपाइलर्स की एग्जाम्पल्स हैं। अ प्रोग्राम रिटन बाय अ प्रोग्रामर इन हाई लेवल लैंग्वेज इज कॉल्ड सोर्स प्रोग्राम। जैसे हमने अभी जो है लास्ट लेक्चर में भी देखा, सोर्स कोड क्या होता है और सोर्स ऑब्जेक्ट कोड क्या होता है, ये वही चीज़ है। ये क्या कह रहे हैं कि प्रोग्राम रिटन बाय अ प्रोग्रामर इन हाई लेवल लैंग्वेज, जो हमारा
प्रोग्राम है वो किस लैंग्वेज में लिखा होता है, हाई लेवल लैंग्वेज में, और प्रोग्रामर क्या होता है, उस प्रोग्राम को लिखने वाला पर्सन, ठीक है। जो पर्सन हम प्रोग्राम लिखता है हाई लेवल लैंग्वेज में, तो उसे हम क्या बोलते हैं, क्या है वो जी, प्रोग्रामर है। अब प्रोग्रामर क्या करता है कि उसको क्या है जी, क्या कह रहे हैं कि जो प्रोग्रामर ने हाई लेवल लैंग्वेज में प्रोग्राम लिखा है उसे हम क्या बोलते हैं, सोर्स कोड बोलते हैं। उसके बाद क्या है जी, द सोर्स प्रोग्राम when converted into machine language by a compiler is referred to as an object program। अब क्या करता है जी, सोर्स प्रोग्राम को जो है वो हमने किस में कन्वर्ट करना होता है, मशीन लैंग्वेज में। मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगा कौन, कंपाइलर, ठीक है। अब ये देखें हमारे पास, ये नीचे हमारे पास ये जो है ये सोर्स कोड है, ठीक है। इसने ये मतलब ये हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा हुआ कोड है जिसे हम क्या बोलते हैं, सोर्स कोड। अब सोर्स कोड है, अब हमें पता है मशीन हमारी बाइनरी कोड मतलब बाइनरी को अंडरस्टैंड करती है और मशीन कोड को अंडरस्टैंड करती है। तो अब क्या करेगा, हमारे पास जो है सोर्स कोड जो हमारी हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा हुआ है उसे कंपाइलर उस प्रोग्राम को लेगा, उस फाइल को लेगा, और ये कंपाइलर का क्या काम है कि इस हाई लेवल लैंग्वेज को यानी सोर्स कोड को कन्वर्ट कर देगा मशीन लैंग्वेज में, और वो मशीन लैंग्वेज वाला कोड जो है वो फिर उसे हम क्या बोलते हैं कि ये हमारा क्या बन गया है, ऑब्जेक्ट कोड बन गया है, ठीक है। ऑब्जेक्ट प्रोग्राम बन गया है, ऑब्जेक्ट कोड बन गया है। ऑब्जेक्ट कोड जो है वो हमारा मशीन लैंग्वेज में लिखा होता है और सोर्स कोड जो है वो हमारा हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा होता है। और कंपाइलर क्या करता है, सोर्स कोड को यानी हाई लेवल लैंग्वेज को कन्वर्ट करता है मशीन लैंग्वेज में यानी ऑब्जेक्ट प्रोग्राम में या ऑब्जेक्ट कोड में। द ऑब्जेक्ट प्रोग्राम कैन बी एग्जीक्यूटेड मैनी टाइम्स। अच्छा जी, अब क्या है, जो हमारे पास ये एक दफ़ा सोर्स कोड था जो हमारा वो उसको कंपाइल किया और हमारे पास क्या आ गए, ऑब्जेक्ट कोड की एक फ़ाइल आ गई, ऑब्जेक्ट प्रोग्राम की एक फ़ाइल आ गई। अब वो क्या कह रहे हैं कि ऑब्जेक्ट प्रोग्राम जो हमारे पास एक फ़ाइल आ गई है उसको हम मैनी टाइम्स यूज़ कर सकते हैं। मतलब हमने एक दफ़ा तो उसको कंपाइल कर लिया है, अब हमें उस फ़ाइल की बार बार ज़रूरत पड़ती है, तो हमें ठीक है, इस फ़ाइल की हमें बार बार ज़रूरत पड़ती है तो हम क्या करते हैं कि उस फ़ाइल को डायरेक्टली हम यूज़ कर सकते हैं। अब ये ज़रूरत नहीं पड़ती कि उसको फिर से कंपाइलर जो है वो कंपाइल करके दोबारा से ऑब्जेक्ट कोड में कन्वर्ट करें। वो फ़ाइल हमारी बन गई है, अब उसे हम मैनी टाइम्स जो है वो यूज़ कर सकते हैं। मतलब जब भी आपको ज़रूरत पड़े उस ऑब्जेक्ट फ़ाइल की, ऑब्जेक्ट कोड की, तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। इट आल्सो क्रिएट एन ऑब्जेक्ट फाइल that contains translated code in the form of 0 and 1, ठीक है। अब क्या जो ऑब्जेक्ट फाइल हमारी क्रिएट हो जाती है, ट्रांसलेट करके कौन ट्रांसलेट करता है, कंपाइलर ट्रांसलेट करता है किसको, कोड में, इसको 0 1 की फॉर्म में उसको ट्रांसलेट कर देता है। हमारे पास हमें पता है 0 1 हमारी मशीन लैंग्वेज होती है। द एक्सटेंशन ऑफ दिस फाइल इज .obj। अच्छा जी, इस फाइल को जो हमारी ऑब्जेक्ट फाइल बन गई है, जब उसको सोर्स कोड से कंपाइल किया, जो कोड था हमारे पास, सोर्स प्रोग्राम था, उसको कंपाइल किया, कंपाइल करने के बाद हमारे पास आउटपुट क्या आई, हमारे पास ऑब्जेक्ट कोड जो है, ऑब्जेक्ट फाइल क्रिएट होगी। और हम क्या कह रहे हैं कि ऑब्जेक्ट फाइल जो यहाँ पे क्रिएट हुई है हमारी, उसको हम किससे जी, उसकी एक्सटेंशन क्या होती है, उसको किससे सेव करते हैं, .obj से उस फाइल को सेव किया जाता है, उस फाइल की एक्सटेंशन होती है। कंपाइलर चेक्स सिंटैक्स एरर। अच्छा जी, अब ये भी बात आपने याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यूज़ में भी पूछी जा सकती है कि कंपाइलर जो है सिंटैक्स एरर जो है, अगर कोई प्रोग्राम में सिंटैक्स एरर आ जाता है तो उसे कौन चेक करता है, कंपाइलर जो है उसे चेक करता है। सिंटैक्स क्या होता है ये भी हमने देखा था, सिंटैक्स होते हैं हमारे पास सेट ऑफ रूल्स होते हैं। किसी भी प्रोग्राम को, किसी भी लैंग्वेज को लिखने के लिए हमारे पास कुछ रूल्स उन्होंने बता दिए गए होते हैं कि आपने इस लैंग्वेज को, इन रूल्स को फॉलो करते हुए आपने लिखना है, उसे हम क्या बोलते हैं, सिंटैक्स बोलते हैं। If there any error in the source program, the compiler specifies the error at the end of compilation। अच्छा जी, अगर हमारे पास सोर्स प्रोग्राम को जब हम कंपाइल कर रहे होते हैं, सोर्स प्रोग्राम हमें पता है क्या, जो वो हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा होता है, उसको हम कंपाइल कर रहे होते हैं। अगर कंपाइल करने के दौरान हमें कोई एरर आता है तो वो क्या करता है,
جب ہماری کمپائلیشن کمپلیٹ ہو جاتی ہے تو اینڈ پر آپ کو وہ سارے ایرر شو کرواتا ہے کہ آپ کا یہ ایرر جو ہے اس فائل میں آیا ہے، سورس پروگرام کی فائل میں جو ہے وہ یہ والے ایرر آئے ہیں۔ یہ کیا کرتا ہے ایٹ دا اینڈ، جب پوری کی پوری فائل چیک ہو جاتی ہے ایٹ دا اینڈ جو ہے وہ آپ کو ایرر چیک کرواتا ہے، دین پھر آپ نے اس کو سالو کرنا ہوتا ہے۔ سورس پروگرام کنٹیننگ این ایرر کین ناٹ بی کمپائلڈ۔ اب وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارا سورس پروگرام میں کوئی بھی ایرر آ جاتا ہے تو وہ کبھی بھی کمپائلڈ نہیں ہوگی وہ فائل، ٹھیک ہے۔ اگر ہمارا سورس پروگرام میں کوئی ایرر آ جاتا ہے، کوئی مسٹیک ہو جاتی ہے تو وہ کیا ہے جی، وہ فائل کبھی بھی ہماری کمپائل نہیں ہوگی۔ اس کے بعد کیا ہے جی انٹرپریٹر۔ انٹرپریٹر کیا ہوتا ہے جی، یہ بھی ہمارے پاس ٹرانسلیٹر ہی ہوتا ہے۔ ابھی ہم نے دیکھا ٹرانسلیٹر کی 3 ٹائپس ہیں، ایک ہے کمپائلر، ٹرانسلیٹر اور اسمبلر۔ اب ٹرانسلیٹر دیکھ لیتے ہیں۔ ٹرانسلیٹر کیا ہوتا ہے؟ ٹرانسلیٹر the language translator programs that translate the source program into machine code، ٹھیک ہے، یہ بھی وہی کام کرتا ہے۔ ٹرانسلیٹر کیا کرتا ہے؟ یہ بھی کیا کرتا ہے؟ سورس پروگرام کو کس میں کنورٹ کرتا ہے؟ اور مشین کوڈ میں جو ہے وہ اس کو کیا کرتا ہے؟ ٹرانسلیٹ کرتا ہے۔ لیکن ہم نے اوپر پڑھا تھا کمپائلر کیا کرتا ہے؟ پوری کی پوری فائل کو ایز اے ہول فائل کو کنورٹ کرتا ہے مشین کوڈ میں۔ لیکن ہمارا ٹرانسلیٹر کیا کام کرتا ہے؟ وہ لائن بائی لائن جو ہے اس کو کنورٹ کرتا ہے، سورس پروگرام کو مشین پروگرام میں یا سورس کوڈ کو مشین کوڈ میں یا آبجیکٹ کوڈ میں کنورٹ کرتا ہے، لیکن لائن بائی لائن۔ اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کالڈ انٹرپریٹر۔ اچھا، ابھی ہم نے کمپائلر میں دیکھا کہ ہماری ایک پوری فائل تھی، اس نے پوری کی پوری فائل کو کمپائل کیا پہلے اور دین اس نے اس کا کیا بتایا؟ ایررز بتائے۔ لیکن انٹرپریٹر میں کیا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس پروگرام کی یہ سیٹ آف انسٹرکشنز لکھی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ اس طرح اسٹیٹمنٹس جو ہیں وہ ہماری لکھی ہوتی ہیں، اور کیا انٹرپریٹر کیا کرتا ہے؟ وہ سب سے پہلے اس لائن کو، فرسٹ والی لائن کو ایگزیکیوٹ کرتا ہے، کنورٹ کرواتا ہے سورس پروگرام سے مشین کوڈ میں، اور اگر اس کے اس دوران آپ کی اس لائن میں کوئی ایرر آتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ اسی ٹائم وہ آپ کو ایرر کا میسج شو کروا دیتا ہے، دین آپ اس ایرر کو ریموو کر کے نیکسٹ لائن پر موو کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کمپائلر میں کیا ہوتا تھا؟ وہ پوری کی پوری پہلے فائل کو کیا کرتا تھا؟ کمپائل کرتا تھا۔ اگر اس میں ایرر آتے ہیں تو وہ لاسٹ میں آپ کو وہ سارے ایرر دیتا تھا۔ لیکن انٹرپریٹر میں کیا ہوتا ہے؟ یہ لائن بائی لائن، مطلب پہلی لائن چیک کی، اگر اس میں کوئی ایرر آیا تو اس کو ڈیٹیکٹ کرے گا اور اس کو ریموو کرے گا۔ پھر سیکنڈ لائن میں اگر کوئی ایرر آیا ہے تو اس کو کیا دیکھے گا، پھر اس کو کیا کرے گا؟ ریموو کرے گا۔ انٹرپریٹر کا یہ کام ہے۔ یہ دیکھیں لائن بائی لائن جو ہے وہ کوڈ کو چیک کرتا ہے۔ It translate and immediately execute each statement of the source program۔ اچھا جی، یہ کیا کرتا ہے؟ immediately جو ہے ایگزیکیوٹ کرتا ہے ہماری اسٹیٹمنٹ کو، ٹھیک ہے، جو ہماری سورس پروگرام کی اسٹیٹمنٹس ہیں ان کو کیا کرتا ہے؟ امیڈیٹلی ایگزیکیوٹ کرواتا ہے جلدی سے، ٹھیک ہے۔ اٹ ڈز ناٹ کریٹ آبجیکٹ فائل۔ اچھا جی، جیسے کہ ہم نے دیکھا کہ کمپائلر میں جو ہے وہ ہماری آبجیکٹ فائل کریٹ ہوتی تھی، جب وہ آبجیکٹ کوڈ میں کنورٹ ہوتا تھا تو وہ ہمارے پاس کیا آ جاتی تھی؟ آبجیکٹ فائل میں کنورٹ کرتا تھا، کریٹ کرتا تھا، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہے انٹرپریٹر میں؟ یہ کوئی بھی آبجیکٹ فائل کریٹ نہیں کرتا، یہ لائن بائی لائن جو ہے وہ آپ کے پروگرام کو، آپ کے سورس کوڈ کو مشین کوڈ میں یا آبجیکٹ کوڈ میں جو ہے وہ کنورٹ کرتا ہے۔ If there is any error in the statement, the interpreter terminates its translating process۔ اچھا جی، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمارے پاس جب ہم اس کو کمپائل کر رہے ہیں اس کے درمیان انٹرپریٹ کر رہے ہیں تو اس کے دوران اگر کوئی بھی ایرر آ جاتا ہے کسی بھی اسٹیٹمنٹ میں تو وہ کیا کرتا ہے؟ اس کی ٹرانسلیٹنگ پروسیس جو ہے اس کو روک دیتا ہے، مطلب اس کو ٹرانسلیٹ کرنا روک دیتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہے جی، پھر وہ کیا کرتا ہے؟ اگر اس کی ایک اسٹیٹمنٹ میں ایرر آیا تو اس کو کیا کرے گا؟ اپنی پروسیسنگ جو ہے اس کو ٹرانسلیٹ کر رہا تھا اس کو روک دیتا ہے اور اس ایرر کو پھر ریموو کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب کیا اس کے بعد کیا ہے جی، اٹ از آلسو ڈسپلے این ایرر میسیجز، ٹھیک ہے، اور آپ کو کیا کرواتا ہے؟ ڈسپلے کرواتا ہے ایرر میسیجز کو۔ If the program performs a section code 1000 times، ٹھیک ہے۔ اب کیا ہے جی ہمارے پاس if the program performs a section code 1000 times then the section is translated into machine code 1000 times، ٹھیک ہے۔
since each line is interpreted and then executed. اچھا اب یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ایک جو ہے وہ ایک فائل ہے، ایک کوڈ جو ہے ہائی لیول لینگویج میں لکھا ہوا، کتنی لائنس پر کتنی اسٹیٹمنٹس پر مشتمل ہے، وہ 1000 ٹائم جو ہے وہ سیکشن کوڈ پرفارم کرنا ہے. ٹھیک ہے، اب کیا ہے، کیا کرے گا کہ اگر ہم نے اس کوڈ کو 1000 ٹائم چلانا ہے، مطلب ایک کوڈ ہے ہمارے پاس، اس کو ہم نے 1000 ٹائم چلانا ہے، تو کیا کرے گا، 1000 ٹائم ہی، مطلب 1000 ٹائم ہی کیا کرے گا، اس کو مشین کوڈ میں کنورٹ کرے گا. ٹھیک ہے، ہمارے پاس کوئی ایک کوڈ ہے تو اس کو ہم نے 1000 ٹائم چلانا ہے، تو کیا کرے گا، یہ بار بار مطلب 1000 ٹائم ہی وہ اس کو کنورٹ کرے گا. جیسے کنورٹ کرے گا کس میں، مشین کوڈ میں، ٹرانسلیٹ کرے گا مشین کوڈ میں. جبکہ ہمارے پاس کمپائلر کیا تھا کہ ہم نے اگر ایک دفعہ ہم نے سورس کوڈ کو آبجیکٹ کوڈ میں کنورٹ کر لیا تو ہمارے پاس وہ آبجیکٹ فائل بن جاتی تھی. نیکسٹ ٹائم اگر ہم نے اس پروگرام کو یوز کرنا ہے تو ہم صرف اس کی آبجیکٹ فائل کو لیتے تھے اور اس پہ فردر پروسیسنگ کرتے تھے. ہمیں بار بار اس کے سورس کوڈ کو بار بار ٹرانسلیٹ کر کے آبجیکٹ کوڈ میں کنورٹ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. جبکہ انٹرپریٹر میں یہ ہے ڈس ایڈوانٹیج ہمارا کہ اگر ہم نے ایک کوڈ کو 1000 دفعہ چلانا ہے تو ہمیں اس کو 1000 ٹائم جو ہے اس کو ٹرانسلیٹ کرنا پڑے گا مشین کوڈ میں کنورٹ کرنے کے لیے. یہ اس کا بہت بڑا ڈس ایڈوانٹیج تھا. اس کے بعد کیا جی ایڈوانٹیجز دیکھ لیتے ہیں. کیا جی انٹرپریٹر کے گڈ ایٹ لوکیٹنگ ایررز ان پروگرام. یہ جی کیا کرتا ہے کہ ہم یہ گڈ ہے ایرر کو فائنڈ کرنے میں. مطلب اگر ہم نے ایک اسٹیٹمنٹ پڑھی، ایک اسٹیٹمنٹ میں اگر کوئی ایرر آ جاتا ہے تو وہ فوراً آپ کو ایرر بتا دیتا ہے اور اس کو ریموو پھر ہم کر دیتے ہیں ساتھ ساتھ میں. ڈیبگنگ از ایزیئر سنس دا انٹرپریٹر اسٹاپس وین اٹ انکاؤنٹرز این ایرر. اچھا جی ڈیبگنگ کرنا بہت ایزی ہے. مطلب ڈیبگنگ کا مطلب ہوتا ہے کہ ایرر آپ کو فائنڈ ہو گیا تو اس کو ایرر کو ریموو کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ایزی ہوتا ہے. کیوں ایزی ہوتا ہے؟ کیونکہ ہمارے ایک لائن چیک کی، اس میں کوئی ایرر آتا ہے تو اس کو ریموو کرنا جو ہے وہ بہت زیادہ ایزی ہوتا ہے. جیسے ہی ایرر آیا اس نے اپنی ورکنگ جو ہے وہ سٹاپ کر دی، اپنی ٹرانسلیٹ کرنا اپنے کوڈ کو اس نے کیا کر دیا، سٹاپ کر دیا. جب تک وہ ایرر ریموو نہیں ہوگا تب تک ہماری نیکسٹ اسٹیٹمنٹ نہیں چلے گی. ڈس ایڈوانٹیجز کین جی آف این انٹرپریٹر کے ریدر سلو، بہت زیادہ سلو ہے. دیکھیں نا، اگر ہم نے ایک ہی کوڈ کو 1000 ٹائم چلانا ہے تو ہمیں کیا کرنا پڑتا ہے، اسی سورس کوڈ کو ہم نے 1000 ٹائم مشین کوڈ میں بار بار کنورٹ کرنا ہوتا ہے، جس سے ہمارا ٹائم بھی زیادہ لگتا ہے، پروسیسنگ بھی جو ہے وہ زیادہ ہوتی ہے. سو اس لیے یہ بہت زیادہ سلو ہے. No object code is produced, so a translation has to be done every time the program is running. اچھا جی وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی بھی آبجیکٹ کوڈ کی فائل جو ہے وہ کریٹ نہیں ہوتی، وہ پروڈیوس نہیں کرتا. ٹھیک ہے، کمپائلر میں تو تھا نا کہ وہ سورس کوڈ کو آبجیکٹ کوڈ میں کنورٹ کرتا ہے اور اس کی فائل ہمارے پاس آ جاتی ہے، اور اس فائل کو آبجیکٹ فائل کو جو ہے وہ ہم بار بار جتنی دفعہ مرضی ہم اس کو یوز کر سکتے ہیں، اس کو بار بار کمپائل کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. لیکن انٹرپریٹر میں کیا ہوتا ہے کہ یہ کوئی بھی آبجیکٹ کوڈ کو کریٹ نہیں کرتا، یہ کوئی فائل نہیں بناتا. اس لیے جب بھی ہمیں کسی پروگرام کو رن کروانا ہے تو بار بار اس کو ٹرانسلیٹ کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. فار دا پروگرام ٹو رن دا انٹرپریٹر مسٹ بی پریزنٹ. اچھا جی جب ہم نے پروگرام کو رن کروانا ہے تو اس کے لیے ہمیں انٹرپریٹر کا پریزنٹ ہونا مسٹ ہے. مطلب انٹرپریٹر ہوگا دین ہمارے پاس جو ہے وہ پروگرام جو ہے وہ رن ہوگا. اس کے بعد ہمارے پاس کیا آ جاتی ہے، اسمبلر. اسمبلر کیا ہوتا ہے، یہ بھی ٹرانسلیٹر ہی ہوتا ہے. جیسے ہم نے کمپائلر اور انٹرپریٹر پڑھا ہے اسی طرح ایک ہمارے پاس اسمبلر ہوتا ہے. یہ کیا کرتا ہے، ٹرانسلیٹر program that translate the program written in assembly language into machine code. یہ کیا کرتا ہے کہ یہ ہماری اسمبلی لینگویج میں لکھے ہوئے پروگرام کو مشین کوڈ میں کنورٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے، اسمبلر بھی ہمارے پاس ایک ٹرانسلیٹر ہی ہے. وہ کیا کام کرتا ہے جی، اسمبلر کس کے لیے یوز ہوتا ہے، اسمبلی لینگویج کے لیے. ٹھیک ہے، ہمارے پاس کوئی اسمبلی لینگویج میں لکھا ہوا کوڈ ہے، اس کو ہم نے مشین کوڈ میں کنورٹ کرنا ہے تو اس کے لیے ہمیں کون سا ٹرانسلیٹر کی ضرورت پڑتی ہے، اسمبلر کی ضرورت پڑتی ہے. اس لیے اسے ہم کیا کہتے ہیں، اسکارڈ اسمبلر کہتے ہیں. کمپائلر اور انٹرپریٹر میں ڈفرینس کیا ہے، یہ ابھی میں نے آپ کو اوپر ساتھ میں ہی بتاتی گئی ہوں کہ کیا ڈفرینس ہے ان کے درمیان.